हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम पूरी टीम आपके लिए लाते हैं मज़े मज़े के दिलचस्प नॉवेल्स, किस्से, कहानियाँ, मुकम्मल नॉवेल, सिलसिलेवार नॉवेल और भी बहुत कुछ। मौसम भी थोड़ा ऑन एंड ऑफ है, तो वीकेंड को दिलचस्प बनाने के लिए क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल आपके लिए लेके आया है महकता इश्क सीरीज़ की अगली किस्त। ये कहानी है लॉर्ड जरार हमदानी और मिंसा रिजवी की। बहुत ही खूबसूरत, रोमांटिक, दिलचस्प कहानी जो आपको एक अलग जहां में ले जाती है। थोड़ी देर के लिए आप अपनी सब टेंशन्स भूल कर इन दो किरदारों में खो जाते हैं, और यही हम चाहते हैं कि आपको एंटरटेनमेंट के नाम पे स्ट्रेस फ्री किया जाए। तो चलें जनाब, इससे पहले हम आगे बढ़ें, एक रूटीन कर लेते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल नोटिफिकेशन के बटन को ज़रूर दबाइए, ये बहुत अहम होता है, क्योंकि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है और बेल नोटिफिकेशन को ऑन किया हुआ है तो चैनल पे अपलोड होने वाले तमाम सीरीज़, तमाम नॉवेल्स की नोटिफिकेशन आपको फ़ौरन मिल जाएंगे और आपसे कोई भी किस्त, कहानी मिस नहीं होगी। अच्छा है ना? तो चलें, अब देर नहीं करते, शुरू करते हैं महकता इश्क। तहरीर सीमा शाहिद, किस्त नंबर 18, वीडियो कर्टसी कनबा गाजी। मिंसा, अलीना खाला ने उसे घूरा। तुमने इतनी सी उम्र में क्यों खुद पर बुढ़ापा तारी किया हुआ है? फजूल में दादी अम्मा बनने की कोशिश मत किया करो। वो उसे तनबीह करती हुई साइड पर पिने लगाकर उसके बाल सेट करने लगी। सीधी मांग और साइड्स पर पिन लगाकर उन्होंने उसके बाल कमर पर खुले छोड़कर स्टीम कर्लर उठाया और घुटनों से नीचे आते बालों के सिरों को रोल्स करने लगी। चलो अब ये बेस लगा लो, फिर तुम्हारा आई मेकअप भी करना है। वो भी पूरी तैयारी से आई थी और उसके इनकार को चुटकियों में उड़ाकर अपनी मर्जी से उसके चेहरे पर बेस, फेस पाउडर, आँखों पर हल्का हल्का सा सुनहरी आई शेडो के साथ आईलाइनर से लकीर खींचकर उन पर मस्कारा लगाकर उन्हें मज़ीद कातिल बना दिया था। इस पूरे अमल के दौरान मिंसा के चेहरा खफगी से फूला रहा था, मगर यहाँ परवाह किसे थी। माशाल्लाह, अब देखो खुद को, कितनी प्यारी लग रही हूँ, बिल्कुल मेरी तरह। उन्होंने उसका रुख आईने की जानिब करते हुए उसके साथ साथ खुद को भी सराहा था, जो एक पल इतने अरसे बाद खुद को यूं तैयार देखकर साकित सी रह गई थी। चलो अब जल्दी से ये ज्वेलरी पहन लो। अलीना ने आतिका का भिजवाया हुआ ज्वेलरी सेट उठाकर उसमें से सूट की मैचिंग का लॉकेट सेट और झुमके निकालकर मिंसा की सिमत बढ़ाए। खाला, ये ज्वेलरी बहुत भारी है, वो जड़ाऊ झुमकों को बेचारगी से देखती हुई बोली। गज़ब खुदा का लड़की, कभी तो इंसान बना करो। आजकल तो इससे लंबे और भारी इयररिंग फैशन में है। मेरा बस चले तो मैं ऊपर तक कान छिदवा लूँ। और एक तुम हो, इतनी अक्लमंद खाला की निहायत कम अकल भांजी, जिसने अपनी खाला की नाक कटवाने का ठेका लिया हुआ है। वो उसके हाथ से झुमके पकड़कर उसके कान में पहनाने लगी। वो उसे ज्वेलरी पहनाकर अब तैयार हुई मिंसा को घूम फिर कर बगौर देख रही थी। क्या हुआ खाला? मिंसा ने जच होकर पूछा। एक तो उसे यूं खालू साहब के डिनर पर तैयार होकर जाना ही अजीब सा लग रहा था, दूसरा अलीना खाला ने उसे जलाने में कोई कसर नहीं रखी थी। देख रही हूँ, कुछ रह तो नहीं गया? अलीना ने पफ से उसके माथे पर टचिंग की। ब्लश ऑन रह गया है, वो भी लगा दें? वो तब कर बोली तो अलीना हंस पड़ी। नहीं, उसकी ज़रूरत नहीं है। वो शफक रंग तुम्हारे इन प्यारे प्यारे गालों पर बिखेरने के लिए कुदरत ने ख़ास इंतज़ाम किया हुआ है। उनकी बात मिंसा के सर पे से गुजरी थी। आप लाइलाज हैं खाला, वो बड़बड़ा कर रह गई थी। अच्छा, अब तुम जल्दी से सैंडल पहन लो और ठीक आधे घंटे में बाहर मिलो, लेट मत करना। मैं भी ज़रा तुम्हारे खालू को देख लूँ। वो अपनी साड़ी का पल्लू संभालती हुई बाहर निकल गईं, मगर उनके खूबसूरत चेहरे पर शरारत रक्सा थी।
आतिका ने बड़े पैमाने पर मिंसा को ज़रार की होने वाली बीवी की हैसियत से अपने हलके में मुतारिफ़ करवाने के लिए पार्टी रखी थी। वो अपने सारे अरमान, सारे चाव पूरे करना चाहती थी। मिंसा के लिए खूबसूरत सा नफीस कीमती सूट और मैचिंग स्टोन ज्वेलरी उन्होंने अपनी पसंद से डिज़ाइन करवा कर भेजी थी, और अब वो होटल में अपने दोनों बेटों और बेटी के साथ सब मेहमानों का खुशी से चमकते चेहरे के साथ इस्तकबाल कर रही थी। अलीना का फ़ोन आ गया था। वो लोग वहाँ से निकलने लगे थे तो उन्होंने फरमाइश की कि वो चाहती हैं ज़रार मिंसा को लेकर एस कपल एंटर करे। उनकी इस ख्वाहिश पर अलीना को भला क्या एतराज़ होना था। वो उन्हें ज़रार को मिंसा को पिक करने के लिए भेजने का वक्त बता गई थी। ब्लैक डिनर सूट में टाई पहने, कीमती कफलिंग्स और मजबूत शफाफ कलाई पर बंदी घड़ी, जेल से सेट घने बाल, फ्रेंच स्टाइल घना शेव, दराज कद, वर्जिशी जिसामत का हामिल लॉर्ड ज़रार हमदानी इस वक्त अलीना के घर के बाहर अपनी मर्सिडीज़ बेंज पार्क करके उतरा तो घर से बाहर निकलते आसिफ खान और अलीना दोनों की आंखों में सताइश उतर आई। अलीना, आप मिंसा बेटी को मैसेज करें कि ज़रार बेटा उनका इंतज़ार कर रहे हैं। सलाम दुआ के बाद आसिफ खान ने उन्हें हिदायत की तो वो इस बात में सर हिला गई। मिंसा, बाहर आओ, हम लेट हो रहे हैं, उन्होंने उसे टेक्स्ट मैसेज किया। मिंसा, जो काफ़ी देर से कमरे में ख़ुद को आईने में देखती हुई अपनी इतनी तैयारी पर उलझ रही थी, फ़ोन की नोटिफिकेशन बेल सुनकर चौंकी और फिर खाला का मैसेज पढ़कर खड़ी हुई। शुक्र है सूट के साथ उसका हमरंग दुपट्टा स्टाइल लॉन्ग स्कार्फ था जिसे खाला ने उसके दाएं शाने पर सेट किया था। उसने पिन निकाल कर उसे दुपट्टे की तरह अच्छी तरह खोलकर सर पर ओढ़ते हुए खुद पर फैलाकर अपना साइड पर रखा हुआ मैचिंग पर्स उठाकर उसमें अपना सेल फोन डालकर वो बाहर निकली। उसे बाहर आता देखकर अलीना ने पलटकर घर लॉक किया। 2 कदम मजीद आगे आकर वो सामने खड़े दर्राज कद ज़रार हमदानी को देखकर पूरी तरह से चौंकी थी। ज़रार हमदानी, जो खुद को एक स्टोन मैन गर्दानता था, जिसे आज तक कभी किसी लड़की ने मुतासिर नहीं किया था। वो इस वक्त सामने खड़ी सजी सबरी मिंसा का रूप देखकर घायल हो गया था। कुछ ये एहसास कि उसे उसके नाम पर सजाया गया है, वो उसकी होने जा रही है, उसे मज़ीद मगरूर कर गया था। वो बड़ी महवियत से उसे देखे जा रहा था। मिंसा का नाजुक वजूद, उसका हुस्न इस वक्त फौलादी आसाब के मालिक खड़ूस लॉर्ड ज़रार हमदानी को चारों शाने चित कर गया था। अहम अहम अलीना के खंकारने पर वो चौंक कर सीधा हुआ और एक गहरी नज़र मिंसा पर डालकर हटा ली, जिसका चेहरा सबके सामने उसकी इस कदर बेख्तियारी पर सुर्ख अनार बन चुका था। लेट्स गो, हम लेट हो रहे हैं, आसिफ खान साहब ने मुस्कुराहट दबाते हुए अपनी गाड़ी का रुख किया। मिंसा, आसिफ साहब की गाड़ी में बैठने के बाद अलीना तब के उसके नज़दीक आई। ये किस तरह तुमने दुपट्टा उड़ाए बेवकूफ़, सारी तैयारी ख़राब कर दी। उन्होंने मिंसा का दुपट्टा उतारा और उसे दोबारा फोल्ड करके उसके शाने पर रखा। ख़बरदार, मिंसा का दुपट्टे की तरफ बढ़ता हुआ हाथ देखकर वो उसे टोक गई। ज़रार, तुम मिंसा को लेकर पहुँचो, मैं और तुम्हारे मामू निकलते हैं। वो ज़रार को हिदायत करती मिंसा को मज़ीद हरासा कर गई थी, जो ज़रार के साथ अकेले सफ़र करने का, वो भी इतना तैयार शयार होकर, कभी सोच भी नहीं सकती थी। वो आगे बढ़ने लगी थी कि ज़रार गैर महसूस तरीके से उसके आगे आकर उन दोनों मियाँ बीवी को खुदाफिज कहकर पलटा, जहाँ वो खुले बालों में उसे किसी अप्सरा से कम नहीं लग रही थी। और उस पर सबसे पहले उसके इन्हीं सिया बालों का जादू ही तो सर चढ़ा था। वो तो पहले ही उसके सादा से मशरक़ी हुस्न के आगे दिल हार चुका था, तो आज उसकी पुरतपिश नज़रों के इर्तिकाज़ से मिंसा ने घबराकर अपना रुख मोड़ा तो उसकी नाजुक कमर पर फैला उन स्याह बालों का आबशार खुलकर उसके सामने आकर उसका ज़ब्त आजमाने लगा था। वो एक गहरी सांस भरता हुआ 2 कदम आगे बढ़कर उसके सामने आया। अच्छी लग रही हो, गंभीर जज्बों से भरपूर लहजे में बोलते हुए उसने आगे हाथ बढ़ाकर मिंसा का दुपट्टा पकड़ा तो वो हरासा सी हो गई। डरो नहीं, तुम मेरी इज्जत हो,
اور اپنی عزت کی حفاظت کرنا لارڈ زرار ہمدانی کو بخوبی آتا ہے۔ زرار نے دوپٹہ کھول کر اس کے سر پر ڈال دیا تھا جیسے وہ پہلے اوڑھی ہوئی تھی۔ میں آدھا انگریز ہوں اور خاصا لبرل بھی ہوں، پر نہ جانے کیوں تمہارے معاملے میں خاصا ٹپیکل ایشیائی مرد بن جاتا ہوں۔ میں نہیں چاہتا تمہارے میرے دل پر ضربے مارتے اس کمسن نوخیز حسن پر میرے سوا کسی کی بھی نظر پڑے۔ اس نے اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کر بات مکمل کی۔ وہ اس کی اتنی توجہ، محبت بھرے جذبات کے آگے عجیب سی شرمندگی کا شکار ہو رہی تھی۔ اگر اسے پتہ ہوتا کہ اس ڈنر میں زرار بھی آ رہا ہے تو وہ کبھی بھی خالہ کی باتوں میں آ کر جانے کے لیے راضی نہ ہوتی۔ لیٹس گو مائی لیڈی۔ زرار نے اس کا ہاتھ تھاما اور اپنی مرسیڈیز کی طرف بڑھا۔ اس کے انداز سے سرشاری صاف جھلکتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ گاڑی سٹارٹ کر کے اس نے ایک نظر ساتھ بیٹھی منسا پر ڈالی، جس نے اپنے چہرے کے آگے ہلکا سا دوپٹہ کر لیا تھا تاکہ زرار کی نظروں سے بچ سکے، جسے دیکھ کر زرار کے چہرے پر بڑی محفوظ کن سی مسکراہٹ ابھری تھی۔ مائی لیڈی، جب تم میرے ساتھ ہو تو میرے اس فارمیلٹی کی ضرورت نہیں ہے۔ اس نے دایاں ہاتھ اسٹیئرنگ سے ہٹا کر اس کے چہرے کے آگے سے دوپٹہ سرکا دیا۔ اب وہ اس کا چہرہ بنا کسی رکاوٹ کے بآسانی دیکھ سکتا تھا، تو دوسری طرف منسا جس بس سی ہو کر پہلو بدل کر رہ گئی تھی۔ کافی دیر کی ڈرائیو کے بعد گاڑی ایک عالیشان ہوٹل کے آگے آ کر رکی تھی، جہاں کئی رپورٹرز اور اہم اہراز وغیرہ ان کا انتظار کر رہے تھے۔ باوردی پارکنگ بوائے نے آ کر ادب سے گاڑی کا دروازہ پہلے زرار کے لیے کھولا، پھر وہ منسا کی سائڈ کا دروازہ کھولنے آگے بڑھا۔ ویٹ! زرار کی سرد آواز ابھری۔ وہ ویلی اسٹاف کو ہاتھ کے اشارے سے روکتا خود منسا کے دروازے کی سمت آیا اور اس کا دروازہ کھول کر اپنی شفاف چوڑی ہتھیلی آگے پھیلائی، جس پر منسا، جو باہر اتنے لوگوں کی توجہ خود پر مرکوز دیکھ کر گھبرا گئی تھی، اس نے اپنا لرزتا ہوا ہاتھ زرار کی چوڑی ہتھیلی پر رکھا۔ مائی پلیزر۔ زرار نے کسی قیمتی متاع کی طرح اس کا ہاتھ اپنی ہتھیلی میں جکڑا تھا اور ہلکے سے جھٹکے کے ساتھ اسے گاڑی سے نیچے اترنے میں مدد کی تھی۔ یہ ہپ ہپ ہرے! ساری ینگ جنریشن انہیں یوں آتا دیکھ کر شور مچانے لگی تھی۔ منسا کی ہتھیلیاں پسینے سے بھیگنے لگی تھیں۔ وہ بھلا کہاں اتنی اٹینشن کی عادی تھی۔ اس کے قدم لڑکھڑا رہے تھے جب زرار نے اس کے گرد اپنا بازو پھیلا کر اسے سہارا دیتے ہوئے دھیرے سے اس کی سمت جھک کر اس کے کان میں سرگوشی کی۔ ڈرو نہیں، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، جسٹ ریلیکس۔ وہ اسے ساتھ لیے اندر داخل ہوا، جہاں سفید فراک میں ملبوس دو کیوٹ سی سفید پام سنہری بالوں والی 4 سال کی بچیوں نے آگے بڑھ کر منسا کو پھولوں کا گلدستہ دیا تھا۔ آگے ہی آتکا، فرینہ اور علینا کے ساتھ کھڑی تھیں۔ ویلکم! آتکا نے آگے بڑھ کر محبت سے اس کا ماتھا چوما، جبکہ فرینہ بے دلی سے بس ہاتھ ملا کر واپس پلٹ گئی تھی۔ پورا ہال خوبصورت ٹیولپ کے پھولوں سے سجایا گیا تھا۔ باوردی ویٹرز مہمانوں کو مسلسل کچھ نہ کچھ سرو کر رہے تھے۔ رنگ برنگے لباس میں ملبوس لڑکیاں اور کوٹ ٹائی پہنے لڑکے۔ ایک کونے پر لائیو آرکیسٹرا کا انتظام تھا۔ اندر آ کر زرار پھر سے اپنے سنجیدہ خول میں بند ہو گیا تھا۔ لیڈیز اینڈ جینٹلمینز، کچھ دیر بعد ارہم مائک ہاتھ میں لیے اسٹیج پر آیا۔ آج کی پارٹی ہمارے ہینڈسم سے برو لارڈ زرار ہمدانی اور کیوٹ سی ایشین پرنسس مس منسا رضوی کا رشتہ طے ہونے کی خوشی میں دی گئی ہے۔ اس کے اعلان پر مبارکباد کا ایک شور سا مچ گیا تھا۔ عاتکہ سب کو منسا سے ملوا رہی تھیں اور فرینہ سر درد کا بہانہ کر کے تقریب سے جا چکی تھی۔ تقریب کے اختتام تک منسا خاصا تھک چکی تھی۔ پوری تقریب میں ایک لمحے بھی وہ زرار کی نظروں سے اوجھل نہیں رہی تھی۔ دوسرا عاتکہ اسے خوشی خوشی زرار کی ہونے والی منگوہا کی حیثیت سے سب سے ملواتی رہی تھیں۔ رات گئے آصف صاحب نے عاتکہ سے چلنے کی اجازت لی۔ علینا نے منسا کی طرف دیکھا، جو ان سے ٹھیک ٹھاک ناراض تھی اور پوری تقریب میں خاموش رہی تھی۔ وہ اسے اب اپنے ساتھ ہی لے جانا چاہتی تھی، جس پر زرار نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا تھا۔ یہ سب کیا بکواس ہے؟
وہ سب ناشتہ کر رہے تھے جب آفریدی غرایا اس نے انگریزی اخبار میز پر پھینکا۔ کیا ہوا؟ حاکم صاحب نے سنجیدگی سے سوال کیا۔ یہ دیکھیں، یہ رشتے کی بات کر کے آئی تھیں آپ؟ وہ اخبار کے کونے پہ چھپی تصویر شندانہ کے آگے رکھتا ہوا غرایا۔ یہ تو شندانہ وہ بلیک اینڈ وائٹ تصویر غور سے دیکھ رہی تھی جس میں منسا نظریں جھکائے کسی شاندار سے مرد کے پہلو سے لگی کھڑی تھی، اور اس مرد نے منسا کے گرد اپنا بازو پھیلایا ہوا تھا۔ ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ بڑبڑائیں۔ یہ منسا ہی ہے، آپ کی سوتیلی بھتیجی۔ جب میں نے چند دن پہلے آپ سے کہا تھا کہ نکاح کی تاریخ طے کر کے آئیں تو یہ سب کیسے ہوا؟ وہ لب سختی سے بھینچے سوال کر رہا تھا۔ میں ابھی بڑی حویلی فون کر کے پتہ کرتی ہوں۔ وہ تمہاری امانت ہے، ایسے کیسے؟ رہنے دیں آپ سے نہیں ہوگا کچھ۔ اس نے اخبار ان کے ہاتھ سے چھینا۔ اب آپ کو کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، میں پہلی فلائٹ سے خود جا رہا ہوں اس لڑکی کی عقل ٹھکانے لگا کر اسے واپس لانے، وہ سرد لہجے میں بولا۔ مگر شندانہ نے اسے دیکھا جو غصے سے سرخ ہو رہا تھا، آنکھوں میں شعلے لپک رہے تھے جیسے ساری دنیا بھسم کر دینا چاہتا ہو۔ اگر مگر کچھ نہیں، آپ اپنی زبان بند رکھیے گا، بڑی حویلی تک میرے باہر جانے کی کوئی خبر نہیں پہنچنی چاہیے، اس نے شندانہ کو ٹوکا۔ آفریدی، یوں ہتھیلی پر سرسوں جمانے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا، پہلے اپنی بھابھی کو بڑی حویلی فون کر کے اس کا کچھ اتا پتہ تو معلوم کرنے دو، ورنہ اتنی بڑی دنیا میں اسے کہاں کہاں ڈھونڈو گے؟ سردار حاکم نے سنجیدگی سے سمجھانے کی کوشش کی۔ بڑا اونچا ہاتھ مارا ہے ان بڑی حویلی والوں نے، اسکاٹ لینڈ کے لارڈ سے شادی ہو رہی ہے اس کی، اور اتنے بڑے آدمی کا پتہ ڈھونڈنا مشکل نہیں ہوتا بھائی صاحب۔ وہ طنزیہ انداز میں بولتا ہوا اخبار لپیٹے باہر نکل گیا کہ اب اسے اپنے ٹکٹ ویزے وغیرہ کا انتظام کرنا تھا، جو اس جیسے پیسے والے آدمی کے لیے کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ تو جناب، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگلی قسط ہوگی نکاح اسپیشل زرار اور منسا کے، تو اس کے لیے تیاریاں کر لیجئے اور بتائیے کہ آپ کے خیال سے کیسا ہونا چاہیے، کس طرح سے نکاح کروانا چاہیے ان لوگوں کا، اور کہانی آپ کو اب تک کی کیسی لگ رہی ہے۔ آپ کو پتہ ہے یہ ناول ڈیلی پوسٹنگ ہے منڈے ٹو فرائیڈے، سیٹرڈے سنڈے ہم آف لیتے ہیں، میں اور کنوا دونوں۔ لیکن اگر اس قسط پہ مجھے پورے 3000 لائکس اور 3000 کمنٹس ملتے ہیں تو میں اگلی قسط ہو سکتا ہے فوری دے دوں، فوری سے مراد 24 آورس میں دے دوں، نہیں تو پھر منڈے کو ہی آئے گی۔ بہت شکریہ، آپ لوگ اتنا پیار دیتے ہیں، اتنا سراہتے ہیں، یہ اللہ کے بعد آپ سب کی محبت ہے جو ہم لوگ اتنی کامیابی سے آگے بڑھ رہے ہیں۔ اسی طرح ہمیں سراہتے رہیں، ہماری حوصلہ افزائی کرتے رہیے۔ اجازت دیجیے، جلد ملیں گے، تب تک کے لیے ٹیک کیئر۔